खुदा बाप, बेटा, रोल कुदस के नाम से आमीन। आज जो हमारा टॉपिक जो मजमून है वो है दानियल की किताब और उसका 7 बाब से हम देखेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है कि जब सदरक, मिशक, अबदनजू और दानियल को और उनको जब असीर किया गया तो उन्होंने जब असीर किया गया तो लिखा नबूकदनेस्सर बादशाह ने, तो दानियल जो था वो 12 बरस का था और वो यरूशलेम से असीर किया गया बाबल के लिए। तो खुदा का कलाम बयान करता है कि जब बाबल में दानियल पहुंचा तो दानियल ने वहाँ एक रोया देखी और खुदा का कलाम बयान करता है कि उसने अपनी दिमागी हालत में रोया जब देखी तो ये क्या देखता है कि वो एक चारों हवाएं जो हैं वो समंदर पर चली और उसने उस हवाओं को जब देखा तो उसके बाद समंदर में से 4 जानदार पैदा हुए निकले। और जो जानदार निकले तो पहले का जो मुंह था वो शेर बब्बर की तरह था और पहला जानदार था उसका शेर बब्बर की तरह मुंह था और 2 पर उड़ते हुए काब के बड़े पर दिए गए। और कहता है कि मैंने जब देखा तो उसे आदमी की तरह सीधा खड़ा किया गया और उसके पर उखाड़े गए। और जब उखाड़े गए तो कहता है दूसरा जो जानदार है वो रीछ की तरह है और कहता है कि मैंने उसके मुंह में देखा कि 3 पसलियां हैं और उसे भी इंसान की तरह खड़ा किया गया और उसको कहा गया कि कसरत के साथ गोश्त खा। और तीसरा जो जानदार था वो जो था तेंदुए की तरह था और खुदा का कलाम बयान करता है कि उस जो तेंदुए की तरह था उसके मुंह में जो है उसके मुंह में तीसरे जानदार के और पीतल के दांत थे और लिखा कि उसे कहा कसरत के साथ वो गोश्त खाता और बाकी जो बचता उसे पाँव के नीचे लताड़ देता। और उसके बाद जो एक जानदार था वो बड़ा ताकतवर और हैबतनाक था और खुदा का कलाम बयान करता है कि वो उसके सर पर जो 10 सींग और उसके 4 मुंह थे और बाइबल बयान करती है कि आगे के 3 सींग जो हैं अखाड़े गए और उसमें से एक छोटा सींग और उसमें जो मुंह था बाइबल बयान करती कि उसके ऊपर कुफर इंसान जैसा चेहरा था और एक आंख थी और उसके साथ वो कुफर की बातें बोलता था। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि आज हम जो देखेंगे ये दानियल की रोया पर गौर करेंगे। दानियल दर हकीकत जब मुल्के बाबल में गया यरूशलेम से असीर होकर तो उसको बहुत सारी आजमाइशें, बहुत सारी मुश्किलातें उनके सामने आई। जैसे बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि दानियल, सदरक, मिशक, अबदनजू जो थे ये वो अहले हिकमत थे, अहले दानिश थे और बाइबल बयान करती कि ये पहले नौजवान थे जिन्होंने बादशाह के हजूर कहा कि हम तेरी नापाक खुराक को नहीं खाना चाहते और तेरी नापाक ग़िज़ा से अपने आप को नापाक नहीं करना चाहते। और दानियल जो था हस्बे मामूल दिन में 3 मरतबा खुदा के हजूर घुटने देकर खुदा के हजूर ठहरता था, दुआ करता था। दानियल मर्द खुदा था और दानियल का जो जिस रूम में वो रहता था उसकी खिड़की का जो मुंह था वो यरूशलेम की तरफ था और वो हैकल की तरफ 3 मरतबा हाथ उठाकर और घुटने देकर दिन में 3 मरतबा दुआ किया करता था क्योंकि वो मर्द दुआ और मर्द खुदा था। और इस बात से चूंकि उन लोगों को बड़ी परेशानी थी, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी। क्यों? इसलिए कि दानियल उनकी मूर्तों के आगे और उनके खुदाओं के आगे नहीं झुकता था बल्कि वो जिंदा खुदा के सामने झुकता था
اور انہوں نے ایک قانون بنایا تھا کہ جو کوئی ہمارے خدا کی، جو ہمارے معبود کی، ہمارے بت کی عبادت نہ کرے گا وہ شیروں کی ماند میں ڈال دیا جائے گا۔ تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ دانیل کو جب پتہ چلا کہ میرے خلاف ایک قانون بن گیا ہے، دستاویز بنی ہے، مگر وہ تو بھی حسب معمول دن میں 3 مرتبہ خدا کے حضور ٹھہرتا اور بندگی کرتا، عبادت کرتا ہے۔ کیوں؟ کہ اسے شیروں کی مان میں بادشاہ نے ڈالنے کا حکم دے دیا۔ جب دانیل کو پتا چلا کہ میرے لیے حکم جاری ہو گیا، حکم صادر ہو گیا، جب دانیل کو ڈالا گیا تو بائبل بیان کرتی ہے کہ بھوکے شیر اس کو انہوں نے سونگا تک نہیں۔ کیوں؟ کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ آج کے خداوند ہے، آج کے محبوب ہے، اور خدا کا یہ محبوب ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ محبوب خدا ہے۔ اور جب وہ یہ چیز کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جس خدا کو ہم مانتے ہیں اسی خدا کی یہ ورشپ، عبادت کرتا ہے۔ جب شیر بھوکے ہوتے ہیں اور وہ آسمان کی طرف منہ کر کے دھاڑتے ہیں، اور اسی طرح جب کتا بھی بھوکا ہوتا ہے وہ آسمان کی طرف منہ کر کے بھونکتا ہے، اور اسی طرح کوئی بھی خونخوار جانور، گیدڑ لگا لو، شیر لگا لو، ریچھ لگا لو، تمام ایسے جو جنگلی جانور ہیں وہ جب بھوکے ہوتے ہیں تو آسمان کی طرف وہ منہ کر کے دھاڑتے ہیں۔ کیوں؟ کہ شیر، کیوں نہ شیروں نے منہ لگایا؟ اس لیے کہ وہاں خدا کی حضوری آ گئی۔ جہاں حضوری آ جاتی ہے وہاں تمام شیروں کے منہ بند ہو جاتے ہیں۔ جس طرح صدرک، میشک، عبدالنجو کو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ نبوکدنضر بادشاہ نے اپنے آگ میں ڈال دیا، آگ کی جھیل میں ڈال دیا گیا، اور لکھا ہے کہ ان کو آگ جو ہے کچھ بھی نہ بگاڑ سکی۔ کیوں؟ اس لیے کہ خداوند جو آگ کی تپش کو ختم کر دیتا، شیروں کے منہ کو بند کر دیتا ہے، آج وہ میری اور آپ کی زندگی میں بڑے بڑے کام کرتا ہے، الہی کام کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم زندہ خدا کے ورشپ، عبادت، تمجید، حمد اور ستائش کریں تاکہ خدا ہمیں برکت دے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ بائبل مقدس کو سمجھنے کے لیے، جاننے کے لیے تمام علوم کو جاننا بہت ضروری ہے۔ تمام جو جغرافیائی طور پر ہر ایک چیز کا جاننا اور سوجھ بوجھ ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح اس کے ساتھ سارے قدیمہ کا اور سائنس کا ہونا بہت ضروری ہے، اور تمام علوم جو ہیں ان کا جنرل نالج ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اسی لیے خدا چاہتا ہے کہ ہماری زندگی میں خدا کی بلیسنگ، خدا کی برکت اور خدا کا جلال جاری ہو۔ آج جو دیکھتے ہیں تو ارد گرد میں جو کفر کی باتیں جو بائبل بیان کرتی ہے وہ کب اور کس وقت کون بولتا ہے؟ ابلیس جو ہے وہ مختلف لوگوں کو استعمال کر کے وہ خدا کے کام میں، خدا کے کلام میں رکاوٹ کا باعث بننے کی کوشش کرتا ہے۔ مگر بائبل بیان کرتی ہے آج تک نہ کوئی اس بائبل کو کوئی بھی فراموش نہیں کر سکا۔ جس نے فراموش کرنے کی کوشش کی ہے وہ مٹایا گیا ہے، مٹ گیا ہے۔ بڑے لوگوں نے اس کلام کو مٹانے کی کوشش کی ہے، مگر یہ کلام آج بھی اسی صداقت کے ساتھ، اسی قدرت کے ساتھ، اسی عطاب کے ساتھ، اسی جلال کے ساتھ، اسی قوت اور برکت کے ساتھ اور مسا اور حضوری میں قائم اور دائم ہے۔ کو آزمائشیں بڑی خدا کے کلام کو آئی، بڑی بڑی آزمائشیں میں سے گزرنا پڑا اس کلام کو۔ یہ کلام تقریباً جو 1500 سال میں یہ کلام جو ہے تحریر کیا گیا، اور یہ کلام کے سینہ چیر کر خدا کے اگر ہم دیکھتے ہیں تو زمین کا سینہ چیر کر اور مختلف جگہوں سے اسے اکٹھا کیا گیا، جیسے افریقہ، یورپ، ایشیا، 3 ممالکوں کو یہاں سے یہ اکٹھا کر کے یہ مختلف زبانوں میں لکھا گیا، اور اس کے لکھنے والے 40 لوگ تھے، اور علماء، ماہی گیر اور رسول اور نبی، اور اس کے ساتھ بہت سارے گورنمنٹ کے ملازم اور بہت سارے ایسے لوگ جو بہت زیادہ حکمت والے دنا لوگ تھے، اور وہ مختلف زبانوں سے تعلق رکھتے تھے، مگر ایک ایک لفظ
یہ کلام پورا ہوا اور یہ لفظ بلب کلام جو ہے وہ لکھا گیا روح کی تاریکی میں، روح کی قدرت میں، روح کی ہدایت سے، تو یقیناً یہ کلام کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ یہ کلام شہد سے زیادہ میٹھا اور شہد سے زیادہ شیریں ہے، اور یہ کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ، راہ کے لیے روشنی ہے۔ اس کلام کو مٹانے والے بڑے آئے مگر بڑے دعوے دار ہوئے، اور جنہوں نے اپنے وسائل، اپنی طاقت، اپنی تمام جتنی بھی ان کے وصول جہاں وصول تھے، جہاں جتنی بھی پاور تھی، جتنی بھی طاقت، جب دولت کے بدولت پر انہوں نے اسے مٹانے کی کوشش کی، دعوے کیے، مگر ان کے سارے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ مگر یہ کلام آج بھی اسی حالت میں، اسی قدرت میں، اسی جلال میں ہمارے درمیان میں موجود ہے، اور وہ اسی قدرت، اسی جلال، اسی مسا، اسی قوت کے ساتھ کام کرتا ہے۔ اس کلام کو کسی کی تفسیر کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی ہر ایک لفظ، ہر ایک آیت جو ہے وہ خود اپنی تفسیر کرتی ہے۔ بائبل مقدس خدا کا کلام ہے، اور اس کی ہر ایک سچائی برحق اٹل ہے، سچ ہے، حقیقت ہے، اور حقیقت پر مبنی ہے۔ نہ آج تک کوئی دلیلیں، نہ کوئی جو ثبوت ملا اس کا کبھی اس کا بدلی گئی ہے، یہ بدلی نہیں بلکہ بدل دیتی ہے۔ اور جس طرح خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں تو دانیل جو شخص تھا اس کو کوئی نہ بدل سکا، کیوں کہ وہ خدا کا پرستار اور خدا کے ماننے والا اور مرد دعا، اور وہ نبی خدا کا بڑا نبی تھا، اور جس کو خدا نے اپنے مکاشفہ، اگر ہم دانیل کی کتاب کو دیکھتے ہیں تو دانیل کی کتاب جو ہے وہ خدا کا بڑا مکاشفہ ہے۔ بائبل مقدس میں دو مکاشفے ہیں، ایک دانیل کی کتاب، اور دانیل کی کتاب میں بھی اگر ہم دیکھتے ہیں تو بائبل بیان کرتی ہے کہ خدا نے دانیل کے ساتھ اپنے دل کی بات کہی اور دل کی بات کی، اور دانیل کے ساتھ خدا نے دل کے تمام دل کھولا۔ تو اسی طرح بائبل بیان کرتی ہے نئے عہد نامے میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو خدا کا بندہ یوحنا عارف ہے، اور جس کے اوپر خدا نے یکا یک لکھا ہے کہ اسے کہا تیسرے آسمان پر آ جا، وہ تیسرے آسمان پر لکھا روح میں اٹھایا گیا، اور اس پر خدا نے تمام اپنے دل کی باتیں کھولی اور اس نے تعریف کی تاکہ خدا کی قدرت ظاہر ہو۔ تو ہمیں ضرورت ہے اپنے خدا کی مرضی کو بچا لانا ہے، اور اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنا ہے۔ ہمیں مرد خدا، مرد دعا، ہمیں خدا کے پرستار ہونا ہے، اور روح اور سچائی کے ساتھ پرستش کرنا ہے، کیونکہ خدا ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی کے ساتھ خدا کی تمجید، حمد اور پرستش کرے۔ کیونکہ اگر ہم پوری دنیا میں دیکھتے ہیں تو بائبل مقدس بیان کرتی ہے آسمان کے اوپر، زمین کے اوپر اور زمین کے نیچے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے آگے جھکا جائے۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ بتوں کے ماننے والوں کا غم بڑھ جاتا ہے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے ہر ایک شخص، ہر ایک معبود جو ہے وہ محض بت ہے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے جو زندہ خدا کی پرستش کرتا ہے، تمجید کرتا ہے، اس کو کتنے بھی چیلنجز کیوں نہ آئے وہ کبھی مٹنے کا نہیں۔ اور اسی لیے خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، یسوع نے کہا میرا کلام سنو اور نجات پاؤ، کیوں کہ میں ہمیشہ کی زندگی ہوں، اور میں ہمیشہ کی روٹی ہوں، میں ہمیشہ کی وہ پانی ہوں، جو کوئی پیے گا وہ پیاسا نہ رہے گا، جو کوئی مجھے کھائے گا وہ کبھی بھوکا نہ رہے گا۔ یقیناً ہماری بھوکوں کو مٹانے والا، ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والا زندہ خدا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنی مٹھی کھولتا اور ہر ایک جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہے، جو دھاڑتے ہیں، جو پکارتے ہیں، خدا ان کی خواہشوں کو پورا کرتا ہے۔ اور آج خدا چاہتا ہے کہ ہم روح اور سچائی کے ساتھ اپنے خدا کی تمجید، عبادت، پرستش کریں، کیونکہ جس طرح دانیل کے ساتھ خدا تھا اور صدرک مصر اپنے نجوم کے ساتھ خدا تھا، آج وہ میرے اور آپ کے ساتھ رہ کر
बड़े बड़े काम करना चाहते हैं। जिस वक्त नबूकदनेस्सर बादशाह ने बाबल शहर में उनको सील करके बड़े जुल्म जबर किए, तो भी खुदा के कलाम में लिखा वो कारसाज ना हो सके। और लिखा है अहले दानिश और अहले हकीम, अहले हिकमत वालों को उसने असीर किया। और लिखा फलसफादानों को, दनाओं को और तमाम हकीमों को, तमाम अक्लमंदों को और शहजादियों को, शहजादों को और उनके जितने भी अहले हिकमत थे उनको सबको असीर करके ले गया। और मगर जब असीर करके ले गया, मगर उसके बावजूद खुदा उनके साथ था, उनके दिलों से खुदा नहीं किया। क्यों? इसलिए कि खुदा कल और आज बल्कि अब तक यकसा है, और वह हर टाइम, हर वक्त गुलामी में भी, मुश्किल में भी, आजमाइश में भी, हर टाइम वो उनके साथ रहा। जिसा वो मिस्र से असीर होकर वांगे बाबल में, और जब मिस्र से वापस मूसा लेकर आया, तो खुदा के कलाम में लिखा है कोई चीज उनके साथ सामने ठहर ना सकी। और इसी तरह हम देखते हैं ये वक्त, ये टाइम जो था कबल अल मसीह से 600 साल पहले की बात है। और ये दानियल की वाक़यात, नबूकदनेस्सर बादशाह का वाक़या 600 साल पहले का है। और खुदा के कलाम में लिखा है कि दानियल, सदरक, मिशक, अबदनगो है वो मसीहा से 600 साल पहले थे। और खुदा के कलाम में लिखा है दानियल ने भी यीशु मसीह की पेशन गोई की, कहा कि एक शख्स ऐसा बर्पा होगा, ऐसा नबी बर्पा होगा, जोरावर नबी होगा, जो बादलों पर उठाया जाएगा। कहाँ पर उठाया जाएगा? बादलों पर उठाया जाएगा। तो यकीनन मेरा ये आपका खुदावंद जो है आज मौत और कब्र शैतान पर फतह पाकर आसमान पर बाप की दाहिनी तरफ जा बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने के लिए, सब कौमों की अदालत करने के लिए आएगा। मुकाशवा की किताब 19वें बाब में और उसकी पहली 16 आयत में, 16 आयत से अगर पढ़ते हैं तो वहां लिखा है कि वो उसकी पोशाक पर और उसकी रान पर लिखा होगा बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, वो अपने मुंह की तलवार से मारेगा और लोहे के आसा से कौमों से इंसाफ लेगा। और खुदा के कलाम में देखते हैं तो वो कादिर मुतलिक है, वो खुदावंदों का खुदा है, वो मुबारक खुदा है। और वो चाहता है कि हमारी जिंदगी में खुदा की बरकत और खुदा का जोर हो। हालेलुया! हमें अपने खुदा को जलाल देना है, अपने खुदा की तमजीद करना है। यकीनन हमारा खुदा कल और आज बल्कि अब तक यकसा है, और उसका कलाम लाजवाल और बेतब्दील है, जिसको कोई तब्दील नहीं कर सकता। क्यों? कि वो तब्दील होता नहीं बल्कि तब्दील कर देता है। बाइबल को पढ़ने वाले खुद बदल जाते हैं, क्योंकि ये आज तक ना बदला है ना बदलेगा, बल्कि बहुत सौ को बदल देता है। तो इसीलिए हमें जिंदा खुदा के कलाम की पैरवाई करनी है, उसकी रहनुमाई में चलना है और खुदा को जलाल देना है। और दुनिया की तमाम बड़ी बड़ी चीज़ों से डरना नहीं, बल्कि खुदा उनको खुश करना है। खुदा के लोगों पर बड़ी बड़ी आजमाइशें आई, इस कलाम पर बड़ी आजमाइशें आई, बेटे पर आजमाइशें आई, मगर वो आजमाइशों पर गालिब आया और उसने अपने बाप की मर्जी को पूरा किया। हमें अपने बाप की मर्जी को पूरा करना है ताकि खुदा हम पर अपना रहम जारी करे और खुदा की कुदरत नाज़िल हो। मुझे और आपको खुदा इस कलाम के वसीला बरकत दे। आए हम सब दुआ करेंगे और खुदावंद को मुबारक कहेंगे। आसमानी खुदावंद तेरे कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरा कलाम जो बंद गुदे को जुदा करके गुजर जाता है। तेरा कलाम दोधारी तलवार से ज्यादा तेज है। तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए छाग, राह के लिए रोशनी है। तेरा कलाम जहां जहां जाता है असर दिखाता है। खुदावंद इस कलाम को जितने सुने इसके सबब से बरकत पाए, शिफा पाए, ताजगी पाए, हर तरह की बीमारी, कमजोरी, मुश्किल, प्रॉब्लम्स जो है जीव यीशु के नाम से जाते रहे। और खुदावंद तेरे नाम से अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, कोढ़ी पाक और साफ होते हैं, बहरे सुनते हैं और गूंगे बोलते हैं। तमाम कमजोरियां जाती रहती हैं और मुर्दा जिंदा होते हैं। और तू अपने लोगों की जिंदगियों में बड़े लाही काम करते हैं, अजीम काम करते हैं। तेरी अजीम और लाही कुदरत के लिए तेरा शुक्र हो, उस बेबयान मोहब्बत के लिए
तेरा शुक्र करते जो बयान से बाहर है, जिसको कोई बयान नहीं कर सकता। यकीनन तेरी उस अजीम और लाजवाल मोहब्बत के लिए, लाजवाल कुर्बानी के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जो तूने अपने बेटे के सबब हम पर आसान किया, तरस किया और अपने बेटे को कुर्बान कर दिया, ताकि हम बरकत पाए, ताजगी पाए, तुझे जलाल दे, तेरी हमद हो। जितनों तक ये आवाज पहुंचे, एक एक शख्स इसके सबब से हील हो, बरकत पाए, कुव्वत पाए, तुझे जलाल दे। तेरे पाक नाम से मांगते हैं, आमीन, हालेलुया। खुदा आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।